बगदाद में लोगों को पढ़ाया करती थी। आपके पास बहुत सारे जिन्नात भी हुसूले इल्म के लिए आया करती थी, यानी अक्सर आपकी खिदमत में रिजालुल गैब आया करती थी और बहुत सारे जिन्नात ने आपसे शर्फ़े बैत भी हासिल की थी। चारों तरफ सैयदना सरकार गौस आज़म की तालीम और तरबियत के चर्चे हो रहे थे, लेकिन अल्लाह ने आपको जो मकाम विलायत अता किया है, अक्सर लोग आपके मकाम विलायत से नावाकिफ थे। आपकी उम्र तकरीबन 26 या 27 साल की रही होगी जब हज का महीना करीब आया। सैयदना सरकार गौस आज़म के दिल में तमन्ना पैदा हुई कि चले इस बार हम भी सफर हज करते हैं। सैयदना सरकार गौस आज़म ने सफर हज पर रवाना होने की तैयारी शुरू कर दी। आपके पास कोई ज्यादा सफर तो था नहीं, बस अल्लाह की बारगाह में आपने दुआ की कि मौला इस सफर में मेरे लिए आसानी फरमा, इस रास्ते में कोई रुकावट ना आए, तो मेरी गैब से कदम कदम पर मदद फरमा और खैर वाफियत के साथ मुझे मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचा और हज के तमाम अरकान अदा करने में मौला तो मेरी मदद फरमा। हुजूर गौस आज़म अपने रब की बारगाह में दुआएं करते हैं और सफर हज पर रवाना हो जाते हैं। फरमाया गया कि शहर बगदाद से सफर करते करते आप जंगलों बियाबान को पार करते हैं। आप पहाड़ की मुख्तलिफ घाटियों से होते हुए आराम करने के इरादे से एक ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जहां पर एक इबादत गाह यानी छोटी सी मस्जिद मौजूद थी। हुजूर गौस आज़म ने देखा कि इस वीराने में आखिर ये मस्जिद कहां से आ गई। फिर आपने सोचा कि शायद मुसाफिरों ने आते जाते ये मस्जिद तामीर की होगी या हो सकता है कि किसी अल्लाह वाले ने इसे तामीर किया हो। हुजूर गौस आज़म उस मस्जिद के अंदर जाकर अल्लाह की इबादत में मसरूफ हो जाते हैं। अचानक आपको महसूस हुआ कि मस्जिद के अंदर जैसे कोई और दाखिल हुआ हो। आपने सलाम फेरने के बाद जब पलट कर देखा तो आपने देखा मस्जिद के अंदर एक और नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग मौजूद थे। उन्होंने सैयदना सरकार गौस आज़म को सलाम किया। हुजूर गौस आज़म ने उनके सलाम का जवाब दिया। उसके बाद आने वाले ने अपना तारुफ कराया कि मेरा नाम शेख अब्दुल हादी है, मैं फला मुल्क का रहने वाला हूँ, सफर हज पर रवाना हुआ हूँ। आप कौन, कहाँ के रहने वाले और कहाँ का इरादा है? सैयदना सरकार गौस आज़म ने अपना तारुफ कराया और आपने फरमाया मेरा भी इरादा सफर हज का है। इस पर शेख अब्दुल हादी ने कहा अगर आपकी इजाजत हो तो आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ। हुजूर गौस आज़म ने फरमाया जो मांगना चाहती हो बिला झिझक मांग लो। इस पर शेख अब्दुल हादी कहते हैं सफर हज पर आप भी जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूं, अगर आपकी इजाजत हो तो आपके हमराह हो जाऊं, यानी आपके साथ मैं सफर हज पर चलूं। हुजूर गौस आज़म ने फरमाया जब दोनों की मंजिल एक ही है तो क्या मसला, ठीक है हम साथ ही चलेंगे। अब दोनों कुछ देर तक मस्जिद में आराम करते हैं और उसके बाद दोबारा सफर पर रवाना हो जाते हैं। सैयदना सरकार गौस आज़म के पास खाने पीने का कोई सामान नहीं था और शेख अब्दुल हादी के पास जो कुछ भी था वो खत्म हो चुका था। हुजूर गौस आज़म मुसलसल रोजे रख रहे थे और आपके फयूज व बरकात की वजह से शेख अब्दुल हादी भी आपके साथ साथ मुसलसल रोजे रख रहे थे। नाज़रीन इकराम, जब अल्लाह के वलियों का फैज हासिल हो, अल्लाह तबारक तआला हिम्मत भी अता करता है, ताकत भी अता फरमाता है। शेख अब्दुल हादी उस बुलंद मकाम पर फायज तो नहीं थे, लेकिन गौस आज़म के साथ साथ थे। अल्लाह ने उन पर भी अपना फजल करम फरमाया और ये दोनों हजरात भूखे प्यासे हालत रोजा में सफर करते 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 मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ बढ़ते चले जा रहे थे। यहाँ तक कि अरब की सरजमीन पर जब ये दोनों हजरात दाखिल हुए तो चारों तरफ सेहरा ही सेहरा नजर आ रहा था। हुजूर गौस आज़म ने कहा कि आगे बढ़ने से पहले चलो कुछ देर आराम कर लेते हैं। आपको सेहरा में एक साएदार दरख्त नजर आता है। अब ये दोनों साएदार दरख्त के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। कुछ देर आराम करने का इरादा था। अचानक हुजूर गौस आज़म के कानों में किसी औरत की आवाज सुनाई देती है। वो आपका नाम लेकर आपको पुकार रही थी। हुजूर गौस आज़म के कानों से जब ये आवाज टकराई तो आप हैरान रह गए, आखिर यहाँ इस वीराने में मुझे आवाज देने वाला कौन है? आपने आगे बढ़कर देखा तो दूर आपको एक हबशी औरत नजर आती है जो बहुत ही ज्यादा कमजोर थी, दुबली पतली थी। तेजी के साथ वो आपकी तरफ बढ़ी चली आ रही थी। हुजूर गौस आज़म ने उसे देखा तो आपको ताज्जुब हुआ, आखिर इस वीराने में, इस सेहरा में ये औरत कहां से आई?
کون ہوگی, مجھے کیوں آواز دیتی ہے. حضور غوث اعظم نے جب اسے دیکھا تو آپ کو یوں محسوس ہوا یہ عورت اتنی زیادہ کمزور ہے کہ شاید یہ میرے پاس بھی نہ پہنچ سکے. آپ اس کا انتظار کرتے رہے. وہ دبلی پتلی کمزور سی عورت تیزی کے ساتھ حضور غوث اعظم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے اور آتے ہی کہتی ہے, اے عبد القادر, میں نے تمہیں نہ جانے کہاں کہاں تلاش کیا اور تم یہاں پر موجود ہو. غوث اعظم نے جب یہ سنا آپ کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا. آپ سوچنے لگے کہ بھلا یہ ہے کون. آج سے پہلے آپ نے اسے دیکھا نہیں تھا, نہ اس سے پہلے کبھی اس سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی, اور یہ عورت بھلا مجھے کیوں تلاش کرتی ہے. اس سے پہلے کہ غوث اعظم کوئی سوال کرتے وہ عورت خود کہتی ہے, میں حبشہ کی رہنے والی ہوں, میں اللہ کی عبادت میں مصروف تھی. اچانک مجھے اس عالم سے کسی اور عالم میں لے جایا گیا اور وہاں لے جا کر مجھے دکھایا گیا کہ بغداد کا ایک ہیرا تیزی کے ساتھ مکہ معظمہ کی طرف روانہ ہو چکا ہے اور وہ عجم کا رہنے والا عرب میں داخل ہو چکا ہے. مجھے اللہ کی طرف سے اس بات کا حکم دیا گیا, اے عرب کی رہنے والی عورت, عجم سے آنے والے اس مہمان کی میزبانی تجھے کرنا ہے. جلدی سے جا اس کو تلاش کر اور اس کے کھانے پینے کا انتظام کر. میں آپ کو تلاش کرتی کرتی آخرکار یہاں آپ کے پاس پہنچ گئی ہوں. جب غوث اعظم نے یہ سنا آپ بھی حیران رہ گئے اور شیخ عبد الحادی بھی یہ ساری چیزیں سن کر دیکھ کر حیرت میں ڈوب گئے. اس کے بعد وہ عورت کہتی ہے, آج آپ دونوں کا بھی روزہ ہے, میرا بھی روزہ ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو آج آپ کے افطار کا انتظام میں کر دوں. حضور غوث اعظم نے اسے اجازت دی. اس کے بعد وہ حبشی عورت کہنے لگی, آپ کے ساتھ جو یہ آپ کے دوست ہیں ان کو بھی میری دعوت ہے, آپ دونوں کے لیے افطار کا میں انتظام کرتی ہوں, مجھے تھوڑا سا وقت دیں. یہ کہہ کر وہ عورت وہاں سے رخصت ہو جاتی ہے. شیخ عبد الحادی حضور غوث اعظم سے عرض کرتے ہیں, حضور اس عورت کے پاس تو کوئی کھانے پینے کا سامان نہ تھا, یہ تو تنہا تھی, پھر اس نے ہمیں افطار کی دعوت دی, آخر یہ افطار کا انتظام کہاں سے کرے گی, اور آپ نے اس کی دعوت کو قبول بھی کر لیا. حضور غوث اعظم فرماتے ہیں, جب کوئی تمہیں دعوت دے تو دعوت کو قبول کرنا اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. اس عورت نے اگر دعوت دی ہے تو یقیناً وہ کچھ نہ کچھ انتظام ضرور کرے گی, تبھی تو اس نے دعوت دی ہے, اور اسی لیے میں نے اس کی دعوت کو قبول کر لیا. شیخ عبد الحادی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, مجھے بھی اس کی دعوت قبول ہے. اس کے بعد نماز عصر کا وقت ہوا. دونوں حضرات نے نماز عصر کو ادا کیا. ابھی مغرب کا وقت ہونے والا تھا کہ وہ عورت دوبارہ آتی ہے اور کہتی ہے, چلیں میں نے افطار کا انتظام کر لیا ہے. اس کے بعد سیدنا سرکار غوث اعظم شیخ عبد الحادی دونوں اٹھتے ہیں, اس عورت کے ساتھ چل پڑتے ہیں. کچھ دور جانے کے بعد ایک سائے دار درخت تھا, وہ عورت وہاں لے جا کر ان دونوں حضرات کو بٹھا دیتی ہے. سورج ڈوبنے کے قریب تھا, مغرب کا وقت ہونے والا تھا. دونوں حضرات نے دیکھا کہ وہاں پر کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہ تھی. اب وہ عورت اللہ کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھاتی ہے اور یوں دعا کرتی ہے, اے میرے کریم, تیری ذات پر بھروسہ کر کے میں نے ان مہمانوں کو افطار کی دعوت دی ہے, تو میری خاطر افطار کا انتظام فرما دے.